9 दिसंबर 1971 हैरानगी का एक दिन। सुबह के वक्त हर शख्स बेदार था और फिजाई हमला के लिए तैयार। मैं ये आस लगाए बैठा था कि आज के दिन कोई मजीद परेशान कुन वाक़या ज़हूर पजीर नहीं होगा। हमारा ख्याल था कि आशूगंज पर हमला की तैयारी करने में उन्हें कम अज़ कम मजीद एक दिन दरकार होगा। हमारा अंदाज़ा गलत निकला। मुक्तियों की मुआवनत से दुश्मन को ना तो मोर्चों का खोज लगाना पड़ा और ना उन्हें सामान की बार बर्दारी के इंतजामात करने पड़े। मकामी लोगों ही ने उनका तमाम साजो सामान और हथियारों की बार बर्दारी का फरीज़ा अंजाम दे डाला। हमारी बेखबरी और लाइल्मी में दुश्मन की एक ब्रिगेड पहले ही आशूगंज पर हमला के लिए राह पकड़े हुए थी। नाज़रीन गिरामी, मुत्तहिदा पाकिस्तान के आखिरी अय्याम की इसरार कुशा कहानी, मशरक़ी पाकिस्तान से बांग्लादेश तक। आठ बजे के करीब पहले फिजाई हमले का इंतजार करते हुए हमने अपने दाएं जानब वाले अकब से एक हेलीकॉप्टर आते हुए देखा। गहराई में मौजूद हमारे मोर्चों से उस पर गोले बरसाए गए, मगर निशाना खता गया। उस गोलाबारी ने हम सबको खतरा से आगाह कर दिया। हेलीकॉप्टर ने शायद हमारे गहराई वाले मोर्चों को गलती से हमारी दिफाई लाइन समझ लिया था। उनको गचा देते हुए गैर मुतवक्का तौर पर यह हमारे मोर्चों के कदरे नज़दीक परवाज करने लगा। हम इस अमर के लिए तैयार थे। वहाँ पर मौजूद हर शख्स ने उस पर गोलियां बरसा दी। हेलीकॉप्टर को ये गोलियां निशाना पर लगी और अचानक ये एक नशेबी जाविया पर नीचे की तरफ लुढ़कने लगा। ये तकरीबन दरख्तों के दूसरे झुंड से परे गिर गया। हम बहुत खुश थे, हर तरफ हंसी खुशी फैल गई। इसके थोड़ी ही देर बाद हमने अपने बाएं जानब पर टैंकों का शोर सुना। जल्द ही उन्होंने कदरे तवील फासले से गोले बरसाने शुरू कर दिए। उन्होंने एक ईंटों की बनी हुई इमारत पर निशाना लगा दिया, जो कि उस गांव की चंद एक पक्की इमारतों में से थी। हमारे कुछ आदमी जो अपनी सुबह की चाय पी रहे थे, उस मकान के मलबा के गिरने की वजह से जख्मी हो गए। मेजर नईम, जो बाएं जानब हरावल कंपनी का कमांडर था, इतला दी कि उनके बाएं जानब काफ़ी फासला पर दुश्मन अकब की तरफ से बढ़ रहा है। तकरीबन 8:30 बजे के करीब ब्रिगेडियर के सिग्नल ऑफिसर मेजर नजम ने हमें टेलीफोन पर बताया, दुश्मन हमारे अकब में दाखिल हो चुका है। जनरल अफसर कमांडेंट ये चाहता है कि आप अपनी कंपनी पीछे लेकर आएं। मैंने दरियाफ्त किया कि सरफराज कहाँ है। नजम ने जवाबन बताया कि वो भी वहीं जा चुका है। मेरा जाती दस्ता एक टैंक शिकन राइफल और एक मशीन गन लिए जीपों पर से कैमोफ्लाज जाल को हटाने का अमल शुरू कर चुका था। रवाना होने से कबल मैंने आफताब को इस पैगाम की बाबत बता दिया जो मुझे मौसूल हुआ था। मैंने उसे अहकामात मिलने पर दाएं हाथ की अकबी कंपनी को पीछे ले जाने पर तवज्जो मरकूज करने की मजीद हदायत थी। मैं उस कंपनी को रेलवे लाइन के साथ साथ मरकूज करने से कबल ही आशूगंज से वापसी की उम्मीद लगाए बैठा था। मैं ये अमर बावर करने की जानब गामजन था कि दुश्मन के ज़्यादातर दूसरे हमलों की तरह इस हमले को भी मुबालगा की हद तक परखा जा रहा था। इसमें कुछ शक नहीं था कि इन अंदाज़ों के तहत अगर तमाम इत्तलाआत दुरुस्त साबित हुई तो दुश्मन की ज़्यादा तादाद जल्द ही आशूगंज में दाखिल होने की कोशिश कर रही होगी। हमने बड़े मुतजस्सिस अंदाज में अपने नक्शों पर नज़र दौड़ाई। उन नक्शों का मुश्तरका तौर पर जायज़ा लेने पर तोपखाना के कमांडर मेजर खुर्रम और मैंने ये नतीजा निकाला कि पेशगी तदबीर के तौर पर हमें दरगाहपुर के सामने वाले गांव खड़ियाला में मौजूद पुल के इलाका को खंगालते हुए वहां पर गोलाबारी करना चाहिए। उसी पुल से एक कच्ची सड़क आशूगंज को जाती थी। दुश्मन की कोई भी मजीद कुमक इस इलाका में से गुजरने पर मजबूर थी। आफताब को अपने बाएं पहलू को ज़्यादा मजबूत रखने की याद दहानी करवाते हुए मैं आशूगंज के लिए रवाना हो गया। हम अभी 1.5 मील ही आगे बढ़े थे कि हमने शिमाल की जानब से रेलवे लाइन की जानब बढ़ते हुए एक तवील सफ़ की सूरत में आदमियों की एक लंबी कतार देखी। वो सब्ज़ वर्दी में मलबूस दिखाई देते थे। हमने फौरी तौर पर उन्हें उलझा लिया। सेकंड लेफ्टिनेंट मंसूर, जो अभी पिछले ही हफ्ता 33 बलोच में आया था, रेलवे लाइन के करीब ही था।
ہم نے منصور اور اس کی پلاٹون کو بھی اپنے ساتھ ہی آج شامل ہونے کا اشارہ دیا۔ ہم سب مل کر باریوں کے سرے تک پہنچنے کے لیے تیزی سے آگے بڑھے۔ جلد ہی ہمیں پتہ چلا کہ وہ لوگ جن پر ہم نے گولیاں برسائی تھی وہ ہماری اپنی ایسٹ پاکستان سول آرمڈ فورسز کی کمپنی کے سپاہی تھے۔ اوہ خدایا، مگر ان کا تو یہاں کوئی کام نہیں تھا۔ درگاہ پور میں دفاعی مورچوں پر تعیناتی کے دوران ان پر حملہ کیا گیا تھا۔ دفاعی مورچوں پر موجود کچھ سپاہی اشوک گنج کو بھاگ گئے تھے اور کچھ تن شہر کی جانب۔ دوربین کے ذریعے اس علاقہ کا جائزہ لیتے ہوئے ہم نے دشمن کی کافی تعداد کو اپنے بھاگتے ہوئے سپاہیوں کا تعاقب کرتے ہوئے دیکھا، مگر کافی زیادہ فاصلہ پر دشمن کی ایک بہت بڑی تعداد تھرمل اسٹیشن کی دیوار کے ساتھ ساتھ اشوک گنج میں داخل ہو رہی تھی۔ یہ ساری صورتحال تباہ کن تھی۔ جوابی تدابیر اختیار کرتے ہوئے کوئی دیر نہ لگی۔ منصور کو باری کے آگے والے کنارے پر مورچہ سنبھالنے کی ہدایت دیتے ہوئے میں اپنے ہیڈ کوارٹر کو اپنی چشمدید کی اطلاع پہنچانے کے لیے رابطہ جیپ کی جانب بھاگا۔ جب میں وائرلیس پر پیغام پہنچا رہا تھا تو دشمن کا ایک جنگی طیارہ ہمارے سروں پر منڈلانے لگا۔ ہماری جیپ ریلوے کے واشگاہ پشتہ کی چوٹی پر کھڑی تھی۔ میں بالکل اسی سے آگے کی جانب کھڑا تھا۔ ڈرائیور نے جیپ کے ہیولے کو نگاہوں سے اوجھل کرنے کے لیے کچھ سبز شاخیں اس کے اوپر ڈالنے کا جتن کر لیا تھا۔ جو ہی جنگی طیارے نے چکر لگایا تو ڈرائیور چھپنے کے لیے زکن بھر گیا اور میں جزوی طور پر جیپ کے نیچے رینگ گیا تاکہ پیغام رسانی جاری رکھ سکوں۔ میرے وائرلیس آپریٹر نائک محمد نواز نے وائرلیس سیٹ کے سوئچوں کو ادھر ادھر گھمانا جاری رکھا۔ جنگی طیارے نے مزید ایک چکر لگایا۔ میں مزید جیپ کے نیچے کھسک گیا اور اچانک مجھے ایک انتہائی شدید جذبہ نے آن گھیرا۔ میں سوچنے لگا، او بے وقوف شخص، تم اس جیپ کے نیچے گھسے چلے جا رہے ہو جبکہ تمہاری طرح کا ہی ایک آدمی جیپ میں بیٹھا ہوا ہے اور اپنے فرض کی انجام دہی میں مصروف ہے۔ مجھے شرمندگی کے احساس نے کچوکا لگایا اور ایک فوری جذبہ کے تحت میں واشگاہ پشتہ پر تقریباً کھڑا ہو گیا۔ اس سے اگلی سرگوشی جو میری سوچ میں ابھری وہ یہ تھی کہ اس طرح تو جنگی طیارہ تمہیں دیکھ لے گا اور تم اپنے ساتھ ساتھ وائرلیس آپریٹر کو بھی لے ڈوبو گے۔ میں نے پنجوں کے بل بیٹھتے ہوئے اپنا پیغام مکمل کیا۔ لڑائی کی قیادت کرتے ہوئے ایک دوہرا جذباتی رد عمل ظاہر ہوتا ہے۔ اپنی کمان میں موجود جوانوں پر تمہارے رویے کا گہرا اثر پڑتا ہے اور باری آنے پر ان کا رویہ تمہارے اوپر گہرا اثر چھوڑتا ہے۔ میرے پاس میری کمان میں کئی بہادر لوگ شامل تھے۔ جو ہی ہوائی حملہ ختم ہوا تو ہماری جیپ اشوک گنج کی جانب اتنی تیزی سے بھاگی جتنا کہ وہ بھاگ سکتی تھی۔ ناظرین گرامی، اس ویڈیو کی دوسری قسط انشاءاللہ بہت جلد آپ لوگوں کے سامنے پیش کی جائے گی۔ اس ویڈیو کو اپنے احباب کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اپنے عزیزوں، دوستوں اور رشتہ داروں کا سب کا بہت خیال رکھیں۔ بیل آئیکن کو پریس کرنا بالکل نہ بھولیں تاکہ ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتے رہیں۔ اللہ حافظ و ناصر۔